अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अबू बकर भुट्टा। सर्दी का सीज़न शुरू होते ही बहुत से लोगों को एलर्जी जैसे मसाइल का सामना करना पड़ता है। आज हम सादा सी ज़ुबान में ये देखते हैं कि एलर्जी दरअसल होती क्यों है, और जिन लोगों को ये बार बार मसला होता है, यानी उनको छींकें आने लग जाती हैं या किसी ख़ास चीज़ से उनको एलर्जी होती है, इसकी क्या वजह होती है। हमारा मुदाफ़ती निज़ाम इतना हसास क्यों हो जाता है, और इन लोगों को ये वाले मसाइल बार बार क्यों देखने पड़ते हैं। इन सारे सवालात का हम सिंपल से तरीके में जवाब देखने की कोशिश करेंगे, और इस वीडियो में हम 5 ऐसी ग़िज़ाओं की बात करेंगे जो ये एलर्जी वाले मरीज़ अपनी रूटीन में लाके इस मसले को काफ़ी हद तक सॉल्व कर सकते हैं। इंसान का जो मुदाफ़ती निज़ाम होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है। उसमें बाज़ औक़ात जो रिएक्शन आ रहा होता है वो इमीडिएट होता है, यानी बहुत जल्दी आ रहा होता है, और बाज़ रिएक्शंस डिलेड होते हैं। ये हमारे मुदाफ़ती निज़ाम का हिस्सा होता है। इसमें एक कंपोनेंट होता है जिसको मैस्ट सेल कहते हैं। मैस्ट सेल हिस्टामीन रिलीज़ करते हैं। ये नॉर्मली हमारे जिस्म के अंदर मौजूद होती है। ये न्यूरोट्रांसमीटर के तौर पे काम आती है, यानी हमारे दिमाग में पैगाम रसानी के तौर पे काम आती है। इसके अलावा ये हमारी गट के अंदर रिलीज़ होती है, और बहुत से सेल इसको नॉर्मली जिस्म के अंदर खारिज कर रहे होते हैं। लेकिन बाज़ लोगों में मसला ये होता है कि उनकी तबीयत हसास हो जाती है, यानी कोई पॉलन की वजह से, डस्ट की वजह से, या ठंड की वजह से, या इस तरह की कोई भी चीज़ जिससे उनको एलर्जी होती है। उसमें कोई फूड हो सकती है, कोई मेडिसिन हो सकती है। वो लोग एक दफ़ा जब उससे एलर्जिक हो जाते हैं तो अगली दफ़ा उस चीज़ की थोड़ी सी क्वांटिटी, थोड़ी सी मिकदार उनको बहुत ज़्यादा एलर्जिक कर देती है, यानी अगली दफ़ा रिएक्शन बहुत ज़्यादा तेज़ आता है। मैं इसको सादा सी अपनी ज़ुबान में, मेरी अपनी मिसाल है, उससे मैं समझाता हूँ कि अगर बॉर्डर के ऊपर फ़ौजें लगी हुई हैं दोनों तरफ की, तो जो हमारी तरफ की फ़ौज है, जो मेरी फ़ौज है, उसका नाम है हिस्टामीन। वो मेरे मुदाफ़ती निज़ाम का हिस्सा है। जब बाहर से कोई चीज़ आती है, अटैक करती है, तो मुदाफ़ती निज़ाम उसको फ़ौरन बॉडी के तौर पे लेता है, यानी दुश्मन के तौर पे उसको रिकॉग्नाइज़ करता है। तो कोशिश वो ये करता है कि उसको जिस्म से जल्दी निकाला जाए, जितनी जल्दी हो सके उसको या तो ख़त्म किया जाए, या उसको ज़िंदा या मुर्दा जिस्म से बाहर निकाला जाए। उस वक्त तक मुदाफ़ती निज़ाम अलर्ट रहता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम फ़ौज की मिसाल लें, तो जब एक दफ़ा अटैक होता है तो उस वक्त कोई अलर्टनेस नहीं होती, सब चीज़ें मामूल के मुताबिक चल रही होती हैं। लेकिन जब भी अटैक होता है तो दोनों तरफ की फ़ौजें अलर्ट हो जाती हैं। ख़ास तौर पे जो हमारी फ़ौज होती है, जो हमारे सेल्स हैं, हिस्टामीन है जो मुदाफ़ती निज़ाम का हिस्सा है, वो अलर्ट हो जाती है। अगली दफ़ा थोड़ी सी चीज़ बाहर जिस्म में दाखिल होती है, थोड़ी सी डस्ट, थोड़ी सी बदपरहेज़ी, थोड़ी सी ठंडी हवा, कोई पॉलन, कोई मेडिसन, कोई ऐसी खुराक जो एलर्जी करती है, वो जिस्म में दाखिल होती है, तो पहले से रिएक्शन बहुत ज़्यादा आता है। इसको कहते हैं मुदाफ़ती निज़ाम की हसासियत। ये मैस्ट सेल जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा हसास हो जाते हैं। तो ये अगले किसी भी एक्सपोजर के ऊपर, जब कभी कोई भी आदमी, इंसान, ख़ास तौर पे बच्चे, नौजवान, इन एज ग्रुप्स में ये ज़्यादा मसला होता है, तो इसमें ओवरऑल जो लेवल बढ़ता है वो मैस्ट सेल्स का बढ़ता है और हिस्टामीन का बढ़ता है। हिस्टामीन बॉर्डर लाइन पे बैठी होती है, जैसे ही रिएक्शन आता है, जैसे ही कोई फॉरेन बॉडी जिस्म में दाखिल होती है, तो सवेयर किस्म का रिएक्शन आता है। ये लोग बार बार एंटीबायोटिक्स यूज़ करते हैं, ये बार बार मेडिसिन यूज़ करते हैं। जो दवाओं का मेन काम ये होता है कि ये हमारी मुदाफ़ती निज़ाम को दबा देते हैं वक्ती तौर पे। तो वक्ती तौर पे अलामतों से आराम आ जाता है, लेकिन बेसिक मसला यही वाला होता है कि इनमें हिस्टामीन बढ़ जाती है, ओवरऑल जिस्म के अंदर सर्कुलेट कर रही होती है। हल्की सी जब इनको कोई बदएहतियाती होती है, कोई फॉरेन बॉडी टच करती है, तो बड़ा सवेयर किस्म का रिएक्शन आता है। तो ऐसे लोगों के लिए एक ग़िज़ा बताई जाती है कि जो ओवरऑल हमारे हिस्टामीन के लेवल को कम करती है, जो इन मैस्ट सेल को स्टेबलाइज़ करती है, जिसकी वजह से मुदाफ़ती निज़ाम की हसासियत कम हो जाती है और ना होने के बराबर हो जाती है। तो इनको अगली दफ़ा का जो एक्सपोजर होता है उसमें उस तरह का सवेयर रिएक्शन नहीं आता, मामूली अलामतें आती हैं, और मुसलसल ये ग़िज़ा इस्तेमाल करने से, एहतियात करने से ये अलामतें भी ठीक हो जाती हैं। जो बेस्ट रेमेडी है आज तक की पूरी तारीख़ में, जो एहतियात डॉक्टर्स, हकीम, यूनान में आयुर्वेदिक जो भी मेडिसन का कुलिया है जो बताता है कि एलर्जी को कैसे ठीक किया जा सकता है, उसके लिए जो बेस्ट मेडिसन वो परहेज़ है। यानी जिस चीज़ से इंसान को एलर्जी है उसमें कोई मेडिसिन हो सकती है, फूड हो सकती है, पॉलन हो सकते हैं। पॉलन एक मौसम बहार के अंदर फूलों के ज़रिए से ये फैलते हैं, और बहुत सारे लोगों को इनसे एलर्जी होती है। ख़ास तौर पे जो पहाड़ी इलाके होते हैं, जिस तरह से इस्लामाबाद, पिंडी वाले इलाके हैं, वहाँ पर ये एक सीज़न होता है, नमी के अंदर पॉलन्स ट्रैवल करते हैं, तो उन लोगों को ये बहुत ज़्यादा मसले होते हैं। कोई घर में पालतू जानवर हैं, उनकी वजह से, डस्ट की वजह से, डस्ट माइट्स होती हैं, यानी छोटे जरासीम होते हैं, जो हमारे पेट्स होते हैं, पालतू जानवर, उनके फर यानी उनके बारीक पर होते हैं जो हमें नज़र नहीं आते, फ़िज़ा में होते, उनसे एलर्जी होती है। ये सारी चीज़ें
الرجی کر سکتی ہیں، تو اپنے الرجن کو دیکھنا ہے اور اپنی زندگی سے اس کو نکالنا ہے۔ یہ فرسٹ اور بیسٹ ریمیڈی ہے جو آپ زندگی میں اختیار کر سکتے ہیں۔ اس ریمیڈی اور اس پرہیز جیسا آپ کو کوئی بھی چیز فائدہ نہیں دے گی، نہ اس میں کوئی گولی دے گی، نہ انجیکشن دے گا، نہ آپ کو کوئی غذا دے گی۔ سب سے بیسٹ آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں غذا کی طرف۔ 5 طرح کی خوراکیں ہیں جو آپ نے اپنی روٹین میں لے کے آنی ہے۔ اگر آپ کو الرجی کا مسئلہ ہے، آپ کو سنیزنگ رہتی ہے یعنی چھینکیں آتی رہتی ہیں، آپ کا گلا خراب رہتا ہے، آپ کو کیرا یعنی بیک فال کی پرابلم ہے، یا آپ کو نزلہ زکام بہت زیادہ رہتا ہے، آپ کو بار بار اینٹی بایوٹکس یوز کرنی پڑتی ہیں، تو یہ 5 خوراکیں، 5 غذائیں آپ اپنی زندگی میں لازم کر لیجئے۔ 3 مہینے خاص طور پہ سردی والے جس کے اندر یہ والا مسئلہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، آپ اپنی غذا کا حصہ بنا کے رکھیں۔ اس میں پہلے نمبر کے اوپر آپ نے اپنی خوراک میں پرو بایوٹکس ایڈ کرنے ہیں۔ پرو بایوٹکس زندہ بیکٹیریا اور ییسٹ کو کہتے ہیں، یہ ہمارے گٹ کے اندر رہتے ہیں، اور یہ جو ہمارے نقصان دہ بیکٹیریا، وائرسز اور فنگس ہوتے ہیں ان کے خلاف یہ لڑتے ہیں اور ہمارے مدافعتی نظام کو یہ مضبوط کرتے ہیں۔ یہ ہمیں دہی سے ملتے ہیں، دودھ سے ملتے ہیں، یہ چیزیں ہمیں پرو بایوٹکس پرووائڈ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بنے بنائے بھی مل جاتے ہیں مارکیٹ سے، لیکن آپ دودھ اور دہی کو اپنے خوراک کا حصہ بنا لیجئے۔ لیکن اس میں ایک بات مینشن کرنے والی ہے کہ دہی کی تاثیر بہت سارے لوگوں کے لیے ٹھنڈی ہوتی ہے، یعنی ان کی طبیعت کی جو علامتیں ہوتی ہیں، نزلہ زکام، کھانسی وغیرہ، بلغم کا پیدا ہونا، وہ دہی کے استعمال سے بڑھ جاتی ہیں۔ تو ایسے لوگ دودھ دہی کے ساتھ بلیک پیپر یعنی کالی مرچ کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ کالی مرچ ہمارے ہسٹامین کے لیول کو کم کر دیتی ہے، نیچے لے آتی ہے۔ تو اس کا کمبینیشن بنا کے کسی بھی طرح سے وہ اگر یوز کرتے ہیں تو جو دہی سے ہونے والی ٹھنڈک اور ٹھنڈک سے ہونے والی الرجی ہے اس سے ان لوگوں کو فائدہ ملتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ شہد، ہنی، اس میں الرجی کو کم کرنے میں بہت اچھی تاثیر ہے۔ اسی وجہ سے سردیوں میں ہم اس کا فائدہ جانے بغیر استعمال کرتے ہیں اور لوگوں کو فائدہ ہوتا بھی ہے۔ ایک تھیری یہ کہتی ہے کہ اگر آپ کو پولنز کی وجہ سے الرجی ہے، میں نے پہلے بھی بتایا یہ ایک خاص سیزن میں ہوتے ہیں، پھولوں کی وجہ سے جو موسم بہار ہوتا ہے اس میں یہ ٹریول کرتے ہیں، خاص طور پہ جو انسیکٹ ہوتے ہیں، مکھیاں وغیرہ، شہد کی مکھیاں، ان کے ذریعے سے یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتے ہیں اور ہوا کے ذریعے سے بھی آتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں کو سانس کے پرابلم سٹارٹ ہو جاتے ہیں، استھما ان کا بڑھ جاتا ہے، نزلہ زکام ان کا تیز ہو جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے بھی یہ مشاہدہ کیا ہوگا، آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو یہ بات سامنے آئی ہوگی۔ ان میں یہ تھیری سامنے آئی ہے کہ ایسے لوگ اگر اپنے لوکل ایریا کا شہد استعمال کرتے ہیں، جن لوگوں کو پولن سے الرجی ہے، شہد ان پولنز کو نیوٹرلائز کر دیتا ہے، بیلنس کر دیتا ہے اور پولن سے ہونے والی الرجی کو ختم کر دیتا ہے، منیمائز کر دیتا ہے۔ لیکن شرط یہی ہے کہ یہ والا شہد آپ کے لوکل ایریا کا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کسی جگہ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ چھوٹا شہد، خاص طور پہ بیری والا، بیر جو جہاں سے ملتے ہیں اس درخت کا سب سے مؤثر بتایا جاتا ہے اور وہ سب سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ کوئرسٹین ایک مرکب ہے جو کہ بہت زیادہ اچھی تاثیر رکھتا ہے، یونانی طب کے اندر، میڈیکل کے اندر، ایلوپیتھی کے اندر اس کا بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ہماری الرجی کو، ہسٹامین کے لیول کو، برونکیل استھما کو، یہ ساری علامتوں کو کم کرتا ہے۔ اور یہ کروسیفیرس ویجیٹیبلز کے اندر پایا جاتا ہے، جو بند گوبھی کی ساری نسلیں ہیں ان کے اندر آپ کو یہ والا کیورسٹین جو کیمیکل ہے یہ ملے گا۔ آپ ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ ابال کے سبزیاں استعمال کی جا سکتی ہیں، ان کا سیلڈ کا باؤل روزانہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ خاص طور پہ یہ جو 3 سے 4 ماہ سیزن والے ہوتے ہیں، ویسے تو پورا سال استعمال کرنا چاہیے اور آپ لوگوں کی زندگی میں کہیں نہ کہیں روٹین میں یہ ہوگا بھی کہ آپ کوئی نہ کوئی سیلڈ استعمال کرتے ہوں گے، لیکن اس کو ذرا آپ تبدیل کر لیجئے۔ گوبھی اور گوبھی سے ملی ہوئی ساری چیزیں، اس میں کالی فلاور، اس میں بند گوبھی کا پھول کوئی بھی ہے، آپ ان کو اس سیلڈ کا حصہ بنائیے، آپ کو اپنی الرجی والی علامتوں سے کافی حد تک فائدہ ملے گا۔ چوتھے نمبر پہ وائٹامن سی۔ وائٹامن سی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، مدافعتی نظام کا اسینشیل پارٹ ہے۔ یہ اپنا ہمارے مدافعتی نظام کو آگمنٹ کرنے کے لیے، طاقت دینے کے لیے اور اس کو تگڑا اور مضبوط کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ 2000 ملی گرام روزانہ وائٹامن سی بہت ضروری ہے۔ آپ ان کو لیمن سے لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کنو کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں، آج کل بہت زیادہ عام ہے۔ آپ کا 1 یا 2 بڑے کنو تقریباً آپ کی زیادہ تر جو روزانہ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کو پورا کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بنا بنایا بھی مل جاتا ہے گولیوں کی صورت میں، تو اس کو روزانہ آپ نے ایڈ کرنا ہے۔ اس کو کیسے لیا جا سکتا ہے؟ ایک وارم واٹر کا گلاس لے لے، اس کے اندر آپ لیمن کو ویسے بھی نچوڑ کے یوز کر سکتے ہیں، یا ایک کوئی وائٹامن سی کی گولی استعمال کی جا سکتی ہے۔ یہ آپ کے ہسٹامین کے لیول کو کم کرے گا خون میں، آپ کی الرجی کو کم کرے گا، آپ کے میس سیل کو سٹیبلائز کرے گا، اور جو استھما کے سمٹمز آتے ہیں جس میں ہماری جو باریک نالیاں ہوتی ہیں سانس والی، وہ سپیزم میں چلی جاتی ہیں، تنگ ہو جاتی ہیں، یہ ان کو کھولنے میں بہت معاون اور مددگار ثابت ہوتا ہے۔ 5واں اور آخری جو ہماری خوراک ہے وہ پیپرمنٹ آئل ہے، کالی مرچ کا آئل۔ یہ اسینشیل آئل ہے، مل جاتا ہے کسی بھی پنساری کی دکان سے۔ اس میں زبردست افادیت ہے کہ یہ اینٹی ہسٹامین ہے،
हिस्टामीन के अगेंस्ट चलता है, उसको कम करता है, स्टेबलाइज करता है। एलर्जी के जो भी रिएक्शन होते हैं उनमें बड़ा मौसर है। उनमें ये हमेशा जो हुक्मा, यूनानी और आयुर्वेदिक जो मेडिसिन है, इंडियन मेडिसिन है, उसके अंदर इसको यूज़ किया जाता है। दो तरीक़ों से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। एक ह्यूमिडिफायर्स आते हैं, उसके अंदर आप यूज़ करें तो रूम में एयर के अंदर ये आपको मिलेगा और उसका फ़ायदा आपके जिस्म को होगा। अगर आपने इसको लोकली या टॉपिकली अप्लाई करना है कहीं किसी हिस्से के ऊपर, तो फिर आपने इसको कैरियर ऑयल के साथ मिक्स करके यूज़ करना है। एसेंशियल ऑयल्स अकेले कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, नुकसान देते हैं। इनको आपने हमेशा मिक्स करके और कैरियर ऑयल्स के ज़रिए उनके अंदर लगा के, कोकोनट ऑयल है, इस तरह के और भी एग्जांपल्स हैं, तो इस तरह से आपने यूज़ करना होता है। ये 5 तरह की ग़िज़ाएँ हैं, खुराक है, जो कि ओवरऑल भी सेहत के लिए बहुत अच्छी है, लेकिन एलर्जी वाले मरीज़ों को इन खुराकों को अपनी ज़िंदगी में, अपनी रूटीन में लेके आना चाहिए। इंशाल्लाह 3 से 4 माह, 6 माह वो इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। पहली और आखिरी जो एडवाइस हर डॉक्टर देगा वो यही है कि जिस चीज़ से आपको एलर्जी है, जितना जल्दी हो सके उसको पहचानें, उसको अपनी ज़िंदगी से दूर करें, उससे दूर रहें, उस प्रोफेशन को बदलें। कोई पेट्स हैं तो उनको अपने घर से कहीं आप दूर रहें उनसे। अगर आपको डस्ट माइट का मसला है तो कारपेट हैं, पर्दे हैं, उनसे आपको अवॉइड करना है। तो आपने बेस्ट जो मेथड है उसको अवॉइड करना है। दूसरे नंबर पे ये खुराक आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल करनी है। मैं एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ, मैं स्पेशलाइजेशन कर रहा हूँ सर्जरी के अंदर। सर्जरी से मुतल्लिक़ अगर आपको कोई भी ज़हन में सवाल आता है तो आपने कमेंट के अंदर वो ज़रूर लिखना है, उसको बताना है। हम ये कोशिश करेंगे आने वाली वीडियोस के अंदर कि आपके सवालों को लेके 1 या 2 क्वेश्चंस उठाएं और उन पे हम 1 मिनट की डिस्कशन करें। उसका जवाब की सूरत में वो वीडियो के आखिर में दिया जाएगा। तो कोई भी क्वेश्चन सर्जरी से रिलेटेड है, किसी भी मेडिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड है, उसका ज़रूर उसको आप कमेंट्स के अंदर मेंशन करें। और ये चैनल अगर आपको पसंद आया, ये वीडियो पसंद आई, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। अपनों का, अपनी सेहत का बहुत सा ख्याल रखिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।